बिस्मिल्लाह क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पता नहीं मैं कहना क्या चाहता हूं और आप भी पता नहीं क्या समझ रहे हैं। देखें, बिस्मिल्लाह से मैं वीडियो का तो आगाज करता हूं, लेकिन एक जुमेरात के दिन का एक तूफानी लाफानी वजीफा देता हूं कि मैं कहता हूं कि जुमेरात 2 दिन पहले मैंने एक रिकॉर्डिंग की है। उसमें मैंने कहा था कि हड्डी जो होती है, जो आप गोश्त पकाते हो घर में, मुर्गे का हो, बकरे का हो, या जो भी मतलब है कि भैंस का है, गाय का है, जो भी है जी, यानी मटन है, बीफ है या चिकन है, कुछ भी है, इसकी हड्डी ना फेंका करो। ये मैंने जुमरात का एक वजीफा 3 दिन पहले रिकॉर्ड किया था, लाइव कर रहा था मैं। तो लाइव में मैंने बताया कि हड्डी, जुमरात की हड्डी ना फेंको। लेकिन ये अब तलक नहीं है जो मैं वजीफा बताने लगा हूं हड्डी से। कहना पता है क्या चाहता हूं, हड्डी पर 3 बार बिस्मिल्लाह पढ़ो। कोई मिसाल आपने हड्डी खाई है जी, ये लेग पीस आपने खाया है, हड्डी निकली, अब वो हड्डी आपने रख दी, फेंकनी नहीं है। जब आप महसूस करो कि अब इसे फेंक देना है, किसी मट्टी वाली जगह पर रखो, साफ पाक मट्टी वाली जगह पर, और बिस्मिल्लाह रहमान रहीम 3 बार पढ़ के दम करके रख दो। जिन्नात का खाना है ये। दौलत इस तरह तुम पर कुर्बान होगी, फिदा होगी, जैसे एक छोटा बच्चा पूरा घंटा आपसे बिछड़ा रहे, फिर आपको देख के दीवाना वार आपकी तरफ भागे, आए हैं मामा पापा कोई भी कहे हैं, तो इस तरह दौलत आपकी तरफ आएगी। ये हड्डी वाला जो अमल है, लेकिन ये हड्डी वाला अमल नहीं है। मैं वैसे बातों में से बात एक निकल आई कि मैंने जुमरात का ही दिन था, यानी जुमरात के ही फजीलत के तहत ये वजीफा बताया, शायद कल परसों बताया था। तो लाइव की थी मौज मस्ती टीवी पर, ये मेरा बड़ा चैनल है। कहने का पता है क्या मतलब है मेरा? कहने का मेरा मतलब ये है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के इतने वज़ाइफ हैं और इतने इसके फ़वाइद हैं कि अगर बंदा कुछ ना करे ज़िंदगी में, मैं कहता हूँ कोई बंदा है ना, कोई वजीफा ना करे, सिर्फ एक चीज़ मतलब पकड़, ये देखें, मैं ये गिलास उठाता हूँ, उठाने से पहले कौन पढ़ेगा बिस्मिल्लाह? किसी को याद ही नहीं रहेगी, लेकिन कहें बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, शैतान गिलास को भी हाथ लगाने से रुक जाएगा। खाना खाने लगे हैं, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, शैतान उस रोटी में मुंह मारने से बाज आ जाएगा। बल्कि कई बार शैतान इस तरह भी करता है, कोई और दूसरा बंदा आ जाता है, हाँ भाई खाना खा रहे हो, वो बगैर बिस्मिल्लाह के हाथ मार देता है खाने में, फिर क्या होता है, शैतान उसमें भी दाखिल। कहना मैं ये चाहता हूँ यार, मैं लंबी बात कर जाता हूँ कि मैं तो आपको वजीफा बताने लगा हूं ना, लेकिन अगर आप कोई जिंदगी में वजीफा ना करो, सिर्फ हर काम से पहले, मैं कहता हूं जमीन पर कागज गिर गया उठाने से पहले बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ने की आदत बनाओ, तुम देखोगे कि तुम्हारी जिंदगी में बुराई आनी नहीं है। जो तुम सोचते जाओगे पूरा होता जाएगा। लेकिन ऐसे कोई करता नहीं है ना, कोई करके तो देखे। हर बात से पहले बिस्मिल्लाह, हर बात से पहले। हत्ता कि तुम वॉशरूम में जाते हो तो वॉशरूम में अंदर जाने से पहले पढ़ लो क्या? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अंदर जाके नहीं पढ़ना, बाहर में, ठीक है? यानी मिसाल है, कोई काम है जी, करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ने की जो आदत बना लेता है, उसको फिर मुड़ के किसी वजीफे की जरूरत नहीं पड़ती। बल्कि एक बाबा जी का कहना है, मैं वजीफा आपको बताता हूँ बिस्मिल्लाह का, जुमरात के दिन लाफानी वजीफा है, मैं कहता हूँ तूफानी वजीफा है। लेकिन एक छोटा सा मैं एक बाबा जी की बात बताऊं, कहते हैं कि कोई बंदा है ना, हर काम से बिस्मिल्लाह पढ़ता है पहले, हर काम से पहले, और खाने से पहले सूरह कुरैश पढ़ता है, उसको जिंदगी में किसी वजीफे की जरूरत नहीं पड़ती। वो दौलत उसे मिलती है, वो उसे गाड़ियां बंगले मिलते हैं कि जो उसकी 7 नस्लें भी खाती रहती हैं, ख़त्म नहीं होता। तो अमल आज बताता हूँ मैं बिस्मिल्लाह का, ठीक है जी, इंशाल्लाह तूफ़ानी अमल है। तो इससे पहले गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करें, ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। और वीडियो शेयर ज़रूर किया करें, ताकि और लोग बंदे जब फ़ायदा उठाएंगे, आपको सवाब भी मिलेगा, और जो जिस नीयत, जो हाजत पूरी कराने के लिए वो वजीफा करेंगे ना,
وہ آپ کی بغیر وظیفے کی حاجت پوری ہوگی. جی یہ سوچ لینا. اور اس کے بعد ایک کمنٹ بھی کر دیں تاکہ آپ کو اجازت ہو جائے. کمنٹ میں بتایا کریں آپ کہاں سے ہمیں دیکھ رہے ہیں. اچھا آپ وظیفہ سنیں. مجھے ایک بابا جی نے یہ عمل بتایا کہ کوئی یعنی تمہاری دعا ہے نا، کوئی التجا ہے. آپ مثال جا رہے ہو، کوئی گاڑی نظر آ گئی ہے، مرسڈیز، کوئی فراری، کوئی یار کوئی ڈالا، کوئی کچھ بھی، کوئی گھر نظر آ گیا، کوئی لڑکی ہے کہتی ہے یہ لڑکا اس طرح کا میرا خاوند بن جائے. یہ ہوتی ہیں سوچیں، یاد رکھیے گا. یا کوئی لڑکے تو سوچتے ہی رہتے ہیں کہ اے بھائی میری بیوی بن جائے، آئے مینو لب جائے، اللہ معاف کرے. تو کوئی چیز تمہیں پسند آ گئی ہے بشرطِ حق حلال ہو. لڑکی نظر آ گئی ہے یا اس طرح نہیں ہے کہ یہ لب جائے مینو، یہ پھر بہت برے آپ پر اثرات ہوں گے. ہاں نکاح کا غرض رکھ کے کوئی عمل کرتا ہے تو پھر ٹھیک ہے. یعنی کوئی آپ دعا کرتے ہیں نا، کوئی آپ کو التجا کرنی ہے یا کوئی دل کی حسرت ہے، دل کے ارماں ہیں آنسوؤں میں بہہ گئے، تو بزرگ فرماتے ہیں کہ جو بندہ چپ کر کے اس طرح آنکھیں بند کرے نا، یہ دیکھیں میں نے آنکھیں بند کی، نظر آ رہی ہیں؟ کمنٹ میں آپ نے مجھے بتانا ہے. پتہ نہیں میں نے چشمے بھی پہنے ہوئے ہیں، میری آنکھیں بند نظر آ رہی ہیں؟ جی. آنکھیں بند کر کے آپ نے 3 منٹ تک بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا پڑھنا ہے؟ کمنٹ میں بتائیے کیا پڑھنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ پڑھتے جاؤ. میں کہتا ہوں کہ ایک اور عمل کرو آپ. جب سورج نکلنے کا وقت ہوتا ہے، سورج نکلتا ہوا دیکھنا ضروری نہیں ہے، ٹائم کی بات کر رہا ہوں. آپ نماز والی اپلیکیشن سے دیکھ سکتے ہیں. جب سورج نکل رہا ہو نا 3 منٹ، یعنی نکلنے کا ٹائم سٹارٹ ہو نا، تو 3 منٹ تک بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں گلاس پانی، یہاں پر بھی دکھا دیں جی گلاس. ایک گلاس پانی رکھ کر نا 3 منٹ تک بسم اللہ پڑھو اور دم کر کے پانی پی جاؤ. پورا دن تم دیکھو گے رزق کے طوفان آ جائیں گے. یہ عمل تو ہے. اور خاص کر جمعرات کے دن ہڈی، میں پہلے بھی ایک لائیو میں بتا چکا ہوں کہ ہڈیاں اگر آپ نے یعنی گوشت پکایا ہے، ہڈیاں نالی میں کوڑے میں مت پھینکیے. ایک دوسرا 3 منٹ صبح کے وقت جب سورج نکلنے کا وقت ہے پڑھ کر پانی پر دم کر پئیں 2. اور جو تیسرا عمل تھا، کوئی چیز آپ کو نظر آ جائے، یہ جمعرات کی بات نہیں ہے، کسی دن بھی ظاہر ہے یہ ہو سکتا ہے. اور جمعرات کے دن یہ کم از کم 300 بار بسم اللہ پڑھ کے کوئی میٹھی چیز بچوں میں بانٹ دیں. انشاءاللہ تعالی کوئی بھی لوڑ نہیں پیندی مینو در در تے جاون دی. یعنی کبھی کسی کے آگے اس طرح ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. 300 بار بسم اللہ پڑھ کے. جمعرات کا جو عمل میں نے آپ کو بتانا تھا وہ یہ ہے، 300 بار بسم اللہ پڑھ کے کوئی میٹھی چیز پر دم کرو اور بانٹ دو. اور صبح کے وقت روزانہ یہ عمل کرو 3 منٹ، 300 بار نہیں، 3 منٹ لگاتار بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. 3 منٹ پڑھ کے یعنی کیا کرو، پانی پر دم کر کے پی جاؤ. اور ہڈی پر کوئی اگر گوشت پکا ہے تو ظاہر ہے پکا ہے تو تبھی ہڈی ہوگی نا، نہیں پکا تو پھر ہڈی کہاں سے؟ ہڈی نہ پھینکا کریں. یہ پہلے بھی میں لائیو میں بتا چکا ہوں. 3 بار بسم اللہ پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہڈی نظر آ رہی ہے، دم کر دیں ہیں جی. اور اس کے بعد جناب وہ ہڈی کسی پاک صاف مٹی کی خاک پر رکھ دیں. قبرستان ہو سب سے مناسب ہے، نہیں ہے تو کسی اور جگہ بھی رکھ سکتے ہیں. تو یہ عمل کریں، انشاءاللہ غیب سے دولت رزق ملے گی. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.